रमजान के मौके पर वहीं इंग्लैंड में लिस्टर की जामे मस्जिद में फरमाया, देखो भाई हजरत का बयान बहुत शानदार हो गया है और शानदार खाने के बाद ऊपर से मसाला सोडा लोग पीते हैं कि हजम हो जाए। तो क्या मैं तुमको थोड़ा सा चूर्ण खिला देता हूँ, खाना हजम हो जाएगा? तो मैं भी ऐसा ही करता हूँ, थोड़ा सा एक चम्मच चूर्ण खिला देता हूँ ताकि सारे खाने हजम हो जाए। हजरत मुफ्ती ज़करिया साहब दामत दरगाह रहमतुल आलिया का बयान आपने सुना हलाल खाने के बारे में। इसमें दो बातें मैं आपसे नियत करवाऊंगा, एक तो हलाल कमाई कमाओ, कहो इंशाल्लाह थोड़ा होगा लेकिन उसमें अल्लाह बरकत देंगे। और याद रखो हराम की दौलत चाहे कितनी भी बड़ी आ जाए लेकिन उसमें दुनिया भी बर्बाद होती है, आखिरत तो हो ही जाती है। और मैं आपको बताऊं, मुसलमान हराम के पैसे से करोड़ों रुपये भी कमा लेता है, तो कब वो फकीर बन जावे उसकी कोई गारंटी नहीं हुआ करती। और हलाल के पैसों से चंद रुपये भी कमाएगा तो खुदा उसको करोड़पतियों से भी ज्यादा मजे वाली जिंदगी देगा। हलाल और हलाल कमाने के लिए आपको से मसले पूछने पड़े। हम किसी सीजन में ये हलाल है ये हराम नहीं है तो इससे काम नहीं चलेगा, से मुफ्तियों से मसला पूछने पड़े। और एक बात के तो बुरा मत लगा, अंग्रेज लोग हमारे मुल्क में 200 साल हुकूमत करके गए, मुझे तो ये अंदाजा था क्या 26 जनवरी है तो आपके यहाँ के उलमा मुझे कहेंगे जिनके आज़ादी पर बयान करो, लेकिन मैंने आगे पूछा तो किसी ने नहीं कहा तो मैंने दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया कि चलो टेंशन करो। 200 साल अंग्रेज हुकूमत करके गए तो सॉरी का लफ्ज हमको सिखा दे गए कि किसी को 50 गालियां दो और अखिल में कहो सॉरी तो सब मसला हल हो जाए। तो इस हलाल हराम पर एक बात मैं आपको कह दूं, मुसलमान भाइयों अल्लाह का वास्ता देकर के कहता हूं, किसी तरह की लोन के चक्कर में मत पड़ो। साफ बात मैं आप लोगों को कहता हूं, न दुकान के लिए लोन, न गाड़ियों के लिए लोन, न मकान के लिए लोन, न बिजनेस के लिए लोन, किसी लोन के चक्कर में मत पड़ो, ये शरीयत के अंदर हराम है, मामूली चीज नहीं। एक मुसलमान लारी के ऊपर सब्जी बेचे ये हमको पसंद है लेकिन हराम के पैसों का कारखाना खोले ये हमको हवाला नहीं। तौबा करने की चीज ये है, अगर कोई मुसलमान लोन के चक्कर में हो, मेरा दिल से एक ईमानी भाई के नाते से आपको कहूंगा, रहने का मकान बेचना पड़े तो बेच डालो, भाड़े के मकान में रहो लेकिन पहले लोन खत्म करो, ब्याज के चक्कर से बाहर निकलो। बहुत साफ बात मैं आपको कह देता हूं, वरना इस चक्कर के अंदर कभी आप ऊपर नहीं आ सकोगे। सही मान
एक चीज हराम कमाई मत करो और उसमें पहली चीज है लॉर्ड से तौबा करो। आज जुमा की रात है, अभी माना साकिब साहब आपको सुना रहे हैं, नूरानी रात है जुमा की, अल्लाह के घर में बैठ के नियत करो कि इंशाल्लाह लॉर्ड को छोड़ देंगे और कभी इस जो है गंदी चीज की तरफ भूल से भी नजर नहीं उठाएंगे। कहो इंशाल्लाह। और हराम के अंदर एक दूसरी चीज आती है कि जैसे कमाई हराम नहीं होनी चाहिए, जो चीजें हम खाते हैं वो भी हराम नहीं होनी चाहिए। आजकल मार्केटों में खाने पीने की बहुत सारी चीजें ऐसी आ रही है कि जिसमें हराम होता है। और एक दुआ बदला हुआ, लोग हमारे पास आते हैं, हमारे साथ कर्ज बहुत है, बहुत कर्ज है, कारोबार चलता नहीं, मंदी है, तो मैं आपको दो चीज बदला। और मैं तो वही चीजें लोगों को बदलाता हूं जो मेरे अल्लाह ने बदलाई और जो मेरे आका ताजदार मदीना हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदलाई। ऐसे मैं पीरी मुरी ही करता हूं, पक्का चिश्ती हूं मैं अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन थोड़ा सा मैं ऐसा भी हूं कि आमाल वज़ाइफ के अंदर जो मसनून हो वही करता, ऐसा थोड़ा मेरा मिजाज है, जो सुन्नत है वही करता। तो दो अमल, एक कुरान से एक हदीस से, और आप यकीन से उस पर अमल करोगे, रोजी की बरकत को अपनी आंख से देखोगे, इस पर मेरा तो ईमान है। करोगे अमल, पहली चीज खुदा का वादा बदला हूं मैं आपको। अल्लाह के वादे पर तो भरोसा है ना? अरे भरोसा है ना खुदा के वादे पर? हाँ, खुदा के वादे पर भरोसा रखो। अल्लाह फरमाते हैं, इस्तग़फिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा युर्सिलिस समा सुबह शाम 100 मरतबा ध्यान के साथ इस्तिग़फ़ार
ईमान पढ़ो। 40 दिन गुजर के 41वें दिन आना, अल्लाह तुम्हारे लिए रोजी के दरवाजों को इंशाल्लाह खोल दे। लेकिन इस्तिग़फ़ार का भी कोई ढंग होता है। मैं लोगों को कहता हूं कि जब अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करने माफी मांगने बैठो, मोबाइल साइलेंट करो। उस वक्त बीवी से भी बात नहीं, किसी से बात नहीं, मैं हूं, मेरे अल्लाह है, और मैं खुदा से कहूंगा मालिक आज तक जो गुनाह हुए माफ कर दे, अब नहीं करूंगा। बड़े से बड़ी माल की तकलीफ इस आयत पर यकीन रख के इस्तिग़फ़ार करो, अल्लाह ताला तुम्हारी रोजी के बरकत के दरवाजों को खोल दे। ये सबसे बड़ी तावीज है, और उसकी बताई हुई ये तावीज है जिसके हाथ में रोजी के खजाने हैं। रोजी के खजाने इन्नल्लाहु वर्रज़्ज़ाक, अल्लाह ताला वही रोजी देने वाले हैं। कौन रोजी देने वाले? अरे कहो कौन रोजी देने वाले? इन्नल्लाहु वर्रज़्ज़ाक, अल्लाह वही रोजी देने वाले। वो फरमा मेरे बंदो इस्तिग़फ़ार करो, मैं रोजी में मदद करूंगा। करोगे इस्तिग़फ़ार? कितनी मरतबा पढ़ोगे? कब पढ़ोगे? सुबह में और शाम पाबंदी करोगे? एक छोटा सा इस्तिग़फ़ार बता रहा हूं, और वो इस्तिग़फ़ार अभी करना है। अभी का मीनिंग बिस्तर पर बैठ करके सोने के, सोने के लिए बिस्तर पर जाओगे ना अभी, तो वो अमल करना है। हदीस में आता है कि जो आदमी अपने बिस्तर पर बैठकर सोने के वक्त 3 मरतबा ये इस्तिग़फ़ार पढ़े, अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाहों को माफ करेंगे, चाहे वो गुनाह दुनिया में दरख्तों पर जितने पत्ते हैं इतने हो, फिर भी गुनाह माफ कर देंगे। हदीस तिर्मिज़ी शरीफ, दुनिया के दरख्त किसे ने गिने आज तक? तो पत्ते को गिन सकता है। इरशाद फरमाए कि जितने दरख्तों पर पत्ते हैं इतने गुनाह होंगे तो भी अल्लाह माफ फरमा देंगे। हदीस में आया कि बिस्तर पर जाओ रात को सोने के लिए, बिस्तर पर बैठ के पढ़ो 3 मरतबा, पढ़ो याद हो जाएगा इंशाअल्लाह। अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम وأتوب إليه، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. कितनी मरतबा पढ़? कब पढ़ोगे? कब पढ़ोगे? बिस्तर पर बैठ करके सोते वक्त। और दूसरी हदीसों में है फजर के वक्त भी 3 मरतबा पढ़ लो, असर के वक्त भी 3 मरतबा पढ़ लो, टोटल कितना हो गया? मैं तो आपको समझता था कि गणित में बहुत होशियार लोग, सुबह में 3, शाम को 3, रात को 3, टोटल कितना हुआ? 9 मरतबा हुआ, बस ये 9 बार करता। और वो सुबह शाम की 100-100 की तस्बीह अपनी जगह पर, उसमें तो तुम छोटा सा पढ़ोगे ना इतना सा अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, कभी काम चल जाएगा। ये हदीस बता रहा हूं कि जो आदमी इस्तिग़फ़ार सुबह में
الفاظ ہے، چاہے اس کے گناہ دنیا میں درختوں کے پتے کے برابر ہو، سمندر میں جو جھاگ یعنی فین ہوتی ہے اتنے ہو، جنگلوں میں ریتی کے جو کنکر ہوتے ہیں اتنے ہو، پھر بھی اللہ اس کے گناہ معاف کر دیں گے۔ یہ حدیث سے بات ہے۔ اسی لیے پہلا کام استغفار کا عمل کرو گے۔ دوسری ایک چیز بتاؤں آپ کو، روزی کی برکت کی لائق حدیث میں آتا ہے، ایک دعا یاد کر لو، اللهم اغفر لي حلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك۔ کتنی چھوٹی دعا ہے۔ اللهم اغفر لي بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك۔ حدیث میں آتا ہے جو آدمی یہ دعا پڑھے گا، اگر باہر جتنا قرض ہوگا تو بھی اللہ اس قرض کو ادا کروا دیں گے۔ اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمائی ہوئی بات پر تو ایمان ہے نا، ارے حضور کی بات کی سچائی پر ایمان ہے نا، کہ ہے قول محمد کہو صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ لاکھ، لیکن قرآن نہ بدلا جائے گا۔ سچی بات حضور کی، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى۔ اور میرے پیلو مرشد حضرت اقدس مفتی محمود حسن گنگوئی رحمت اللہ علیہ سے میں نے سنا کہ ہر فرض نماز کے بعد اس دعا کو سات مرتبہ پڑھو، یہ حدیث کی دعا ہے، ہر فرض کے بعد سات مرتبہ۔ یہ دو چیز پہ عمل کر کے دیکھ لو، اللہ روزی میں برکت دیں گے، حلال دیں گے، قرض ادا کروا دیں گے، مال کی تمام تکلیف کو اللہ دور کر دیں گے۔ پہلی چیز استغفار، اور دوسرے نمبر پر یہ دعا۔ اور استغفار کی میں نے تین ترتیب بتائی، ایک صبح میں 100 مرتبہ، دوسرا شام کو 100 مرتبہ، اور ایک استغفار بتلایا 9 مرتبہ۔ تین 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 عمل کرو گے اور یہ دوسری دعا بدل دیں۔ حضرت مولانا اسماعیل صاحب کا بدر مدضی اللہ العالی کی اللہ تعالیٰ عمر میں خوب برکت عطا فرمائے، صحت تندرستی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان کے سائے کو ہم پر باقی فرمائے۔ کتنی پیاری بات کر رہے ہیں بھائیو، نماز صحیح کرنے والے بنو، نماز اور اعمال کو صحیح کرو، بہت ضروری چیز ہے۔ آج ہم ہماری ہر چیز اچھی چاہتے ہیں تو نماز بھی تو اچھی بنا، پر نماز سیکھنے سے اچھی ہوگی۔ عالموں کے پاس، علماء کے پاس بیٹھو آ کر کہ ہماری نماز ذرا صحیح کرا۔ آج تو ہماری نماز کیسے ہو گئی، آپ نے مرغی دیکھی کبھی؟ مرغی دیکھی ہے کہ نہیں؟ کھاتے تو ہے لیکن دیکھی ہے کہ نہیں؟ دیکھیے نا مرغی کیسے دانا کھاتی ہے، دیکھا آپ نے کیسے دانا کھاتی ہے؟ ایک صحابی نے آ کے مسجد میں نماز پڑھی، اللہ کے نبی دیکھ رہے لیکن فرمایا ارجی فصلی فإنک لم تصلی، میرے پیارے جاؤ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی۔ حضور نے دیکھا کہ پڑھی، لیکن کیا فرمایا؟ ارجی فصلی فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلِّ، میرے پیارے جاؤ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی۔ انہوں نے پڑھی دوسری مرتبہ۔ صحابہ ہمارے جیسے تھوڑے تھے، آج تو امام صاحب کسی کو تو میں نماز بھی پڑھ تیری نماز سے، مولوی صاحب پڑھی نے، صحابہ ہمارے جیسے نہیں تھے، پھر پڑھی، پڑھ کے آئے، حضور نے فرمایا ارجی فصلی فإنک لم تصلی،
تصلی فإنك لم تصلی, جاؤ نماز پڑھو, تم نے ابھی نماز نہیں پڑھی. تب انہوں نے کہا آقا نماز پڑھنا سکھا دو, مجھ سے تو ایسی پڑھی جاتی. تو اس موقع پر حدیث میں الفاظ ہے, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسے مرغا دانا کھاتا ہے, مرغا دانا کھاتا ہے, اس طرح چونچ جیسے مارتا ہے پھٹاپھٹ, ایسے میرے پیارے تم نے نماز پڑھی تھی. نماز ذرا اطمینان کے ساتھ پڑھو, سکون کے ساتھ پڑھو. پھر حضور نے ان کو نماز کا طریقہ بتلایا. اسی لیے عالموں کے پاس بیٹھ کے نماز صحیح کرو اپنی. نماز کی ایک دعا بتلا دو, آپ کو عمل کرو گے آج فجر سے, بڑی زبردست دعا. ہم رکو میں جاتے ہیں, رکو سے اٹھتے ہیں, تو بعض لوگ تو اٹھتے ہی سیدھے ڈائریکٹ سیدھے میں جاتے ہیں, غلط طریقہ. رکو سے سیدھا اٹھنا چاہیے, اور اٹھنے کے بعد کیا پڑھنے کا پڑھو, پھر ربنا لک الحمد, یہی پڑھتے ہیں. میں آپ کو ذرا ایکسٹینشن کروا دوں, ذرا لمبا کروا دوں, ایسا پڑھنا آپ سے, ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ. بس اتنا لمبا کرنا پڑھ, یاد ہو جائے گا, بہت ایزی ہے. حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ, ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ. بس اتنا پڑھنا. ترمذی شریف کی حدیث میں ایک صحابی نے پڑھا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز سے سلام پھیرا کے فرمایا کس نے پڑھا یہ کلمہ؟ تو صحابی کہنے لگے حضور میں نے پڑھا تھا. تو ڈر گئے, کوئی غلطی ہو گئی. تو حضور نے ارشاد فرمایا, بڑی پیاری بات فرمائی, جب تم نے یہ کلمہ پڑھا رکوع سے اٹھ کر کے, تو میں نے دیکھا آسمان سے 35 اور 3 فرشتے دوڑ کر کے آئے کہ کون اس کا ثواب پہلے لکھے. 35 فرشتے دوڑ کر کے آئے. اسی لیے آج سے نیت کر لو کہ رکوع سے اٹھ کر کیا پڑھو گے, ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ, ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ. ایسی تو بہت ساری دعا ہے. ابھی مولانا ثاقب صاحب فرما رہے تھے کہ اللہ کی محبت بہت ہی زیادہ ہے, تو اللہ کی محبت لینے کی ایک بات بتاؤں آپ کو, کس کو چاہیے اللہ کی محبت رہا تو ماشاء اللہ بہت ہو. اللہ ساری نبی محبتوں سے دل کو پاک کر دے, اللہ اپنا پیار ہم کو عطا فرما دے. ایک مجذوب صاحب تھے, تھے تو بہت بڑے مسٹر آدمی, لیکن ایک حکیم کے ہاتھ میں پھنس گئے تو بن گئے مجذوب. خواجہ عزیز الحسن مجذوب رحمۃ اللہ علیہ بہت ایجوکیٹڈ آدمی تھے, لیکن حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر بیعت کی, اور حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی اپنے زمانے کے قدور ابدال غوث اولیاء کے سردار تھے. قطب ابدال غوث اولیاء جو کہو ان کے سردار اور امام تھے. ان کے ہاتھ میں انہوں نے ہاتھ دے دیا بیعت کو. ایک دن خواجہ صاحب نے ایک شعر کہا, تو آج سے 60-70 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں, مولانا تھانوی فرمانے لگے خواجہ صاحب 1,00,000 روپے ہوتے تو انعام میں دے دیتا. ایسا شعر خواجہ صاحب نے سنا ہے. کیا سنا ہے؟ نوجوانوں ایسی شعر شاعری سنا کرو جس سے اللہ کی محبت تازہ ہوئے, اور ایسی چیزیں اپنے موبائل میں رکھ کے بار بار سنو, خدا کا عشق دل میں آئے. حضرت نے سنا, خواجہ صاحب نے سنا,
अब तो आजा। किसको कह रहे? अल्लाह को कह रहे। किसको कह रहे? अरे कहो किसको? अब तो आजा, अब तो खलवत हो गई। खलवत कहते हैं, गुजराती में एकांत कहते हैं, उर्दू में तन्हाई भी कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं प्राइवेसी। तो कहते हैं खाजा साहब शेर है, अब तो आजा, अब तो खलवत हो गई, हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई। एक तुमसे क्या मोहब्बत हुई, एक तुमसे क्या मोहब्बत हुई, तुमसे यानी, अरे कहो किससे? अब तो आजा, अब तो खलवत हो गई, हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई। एक तुमसे क्या मोहब्बत हुई कि सारी दुनिया से नफरत हो गई। अब तो आजा, अब तो खलवत हो गई, हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई। एक तुमसे क्या मोहब्बत हुई कि सारी दुनिया से नफरत हो गई। और मेरे हजरत मुफ्ती मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह ने इसमें थोड़ी तस्वीर की और बात फरमाया, एक तुमसे क्या मोहब्बत हुई कि सारी दुनिया से वहशत हो गई। तो अल्लाह की मोहब्बत, खुदा का प्यार मिल जाए तो एक चीज अमल बदलाओ। करोगे अमल? खुदा की मोहब्बत मिलेगी। आसार सुनन में या हदीस मौजूद है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो आदमी नमाज में अल्हम्दो के बाद आमीन के रहे, अल्लाह उससे मोहब्बत करेंगे। कितना आसान तरीका खुदा की मोहब्बत लेने का है। अल्हम्दो के बाद जो मुसलमान आमीन पढ़ेगा, अल्लाह ताला उस मुसलमान से मोहब्बत फरमाए। इसीलिए नियत कर लो कि इमाम साहब जब अल्हम्दो पूरी करे तो क्या पढ़ देगा? आमीन पढ़ देगा। इसका मीनिंग क्या होगा? इमाम साहब की नमाज में कुरान सुनने का, इसका मीनिंग ये होगा। बस मरतबा ऐसा होता है कि इमाम साहब नमाज में क्या पढ़ते हैं हमको पता ही नहीं होता है। नमाज में ध्यान देने का, कुरान सुनने का, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता करे। तो हलाल रोजी को कमाओ, इस्तिगफार की पाबंदी करोगे और नमाज इत्मीनान वाली पढ़ोगे, अल्लाह ताला हम सब का बैठना कबूल फरमाए, अपनी रजा का जरिया बना दे। अल्लाह हम सब को अपना प्यार अता फरमा दे, हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता फरमा दे। देखो आज जुमा की रात है ना, कम से कम 300 मरतबा जरूर पढ़ लेना। कितना? और घबरा मत जाओ, नमाज वाला तो बहुत बड़ा है, वो पढ़ो तो बहुत अच्छा, टॉप क्वालिटी, वरना शॉर्ट एंड स्वीट जरूर बदला हुआ आपको। وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد 10 मिनट में 300 हो जाएगा, गिन लो। कितने मिनट में? 10। कितनी मरतबा? 300। صلى الله على سيدنا محمد। बस मैंने एक जगह के ऊपर बेरू फॉरन में यानी जुमा की रात में एक फजीलत कर रहे, दूसरे साल में गया तो वहाँ इमाम साहब मौलाना साहब सब इंतजार में थे कि मुफ्ती साहब आपको अमल बता के गए, हमारे यहाँ एक आदमी ने उस पर अमल शुरू किया। छठी या सातवीं जुम्मा थी कि उसने ख्वाब में हुजूर की ज्यारत की, और ऐसी कच्ची पक्की ज्यारत थी कि मस्जिद की सफ़े ओवल में वो बैठ के दीप से दुरूद पढ़ता था तो हुजूर वहाँ आए, मस्जिद में इमाम साहब अजान देते हैं वहाँ तशरीफ ले गए, कहा उसने उस दुरूद की बरकत से ज्यारत कर ली। तो मैं आप सबको दरख्वास्त करता हूँ कि आज जुमा की रात है, जुमा से पहले जो रात होती है उसको जुमा की रात कहते हैं। नियत करो कि इंशाल्लाह पूरी जिंदगी जुमा की रात में 300 मरतबा जरूर पढ़े, अल्लाह ताला हम सबसे राजी हो जाए। الحمد لله رب العالمين و
والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. يا ذا الجلال والاكرام، يا حي يا قيوم، يا ارحم الراحمين، الا ہمارے گناہوں کو معاف کر دی مولا، بڑی گناہوں میں زندگی گزاری، الا ہمارے چھوٹے بڑے ہر گناہ کو معاف کر دی، الا آپ کی رضا والی زندگی عطا، زندگی کا ہر کام حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کرنے والا بنا دیجیے. اے اللہ ہر گناہ سے ہماری حفاظت فرما، سکرات موت سے حفاظت فرما، قبر کے عذاب سے حفاظت فرما، جہنم کی آگ سے حفاظت فرما، محشر کی ہولناکی سے حفاظت فرما. اے اللہ قیامت کے دن حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی ہاتھوں سے حوض کوثر نصیب فرما، حوض کوثر کا جام پینا نصیب فرما، حضور کی شفاعت کو ہمارے حق میں قبول فرما، جہنم کے عذاب سے حفاظت فرما، پوری دنیا کے مسلمانوں پر رحم فرما. اے اللہ اہل حق کی نصرت فرما، ہمارے ملک میں پورے بھارت میں امن و امان قائم فرما، فتنے فساد دنگے جھگڑوں سے اللہ ہماری حفاظت فرما، قیامت تک اس ملک میں اسلام اور مسلمانوں کو امن سلامتی ترقی عزت عافیت کے ساتھ قائم دائم باقی فرما. اے اللہ امت مسلمہ پر رحم فرما، ہمارے مساجد کی مدارس کی مقاتل کی خانقاہوں کی جماعتوں کی مراکز کی دین کے کاموں کی اور کام کرنے والوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہم آپ سے بھی مانگتے ہیں جہاں بھی مسلمان رہتے ہیں پر اب تک وہاں مکتب نہیں ہے، مدرسہ نہیں ہے، مسجد نہیں ہے، عبادت خانہ نہیں ہے، اپنے خزانے غیب سے وہاں مدرسہ مکتب مسجد قائم کروا دیجیے. امت کی دینی روحانی ضروریات کو پورا فرماؤ. اے اللہ جتنے مکاتب چل رہے ہیں اس کو بے انتہا قبول فرماؤ، دین کے کاموں میں خرچ کرنے والوں کو قبول فرماؤ، ہم کو حلال برکت والی روزی عطا فرماؤ، بیماروں کو شفا عطا فرماؤ، آج کی مجلس کو قبول فرماؤ. اے اللہ ہم سب کے حال پر رحم کر دیجیے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرماؤ، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شرور سے بنا چاہیے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرماؤ، اپنے کرم سے اس مجلس کو قبول فرماؤ، آپ کی رضا کا ذریعہ بنا دیجئے، آپ کی رضا کا ذریعہ بنا دیجئے، آپ کی رضا کا ذریعہ بنا دیجئے. اے اللہ ہم سب پر رحم کر دیجئے. آمین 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 یا رب العالمین. وصلى الله على النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.